पीडीपी सदर और जम्मू कश्मीर के साबिक वजीर आला महबूबा मुफ्ती ने ट्वीट करके कहा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लंबे दावे के बावजूद आज सुप्रीम कोर्ट के सामने सॉलिसिटर जनरल का बयान हमारे मौकिफ की तस्दीक करता है कि वो जम्मू कश्मीर में हालात मामूल से बहुत दूर है। हालात मामूल पर आने के लिए जम्मू कश्मीर को एक ओपन एयर जेल में तब्दील कर दिया गया है। तुषार मेहता हुकूमत हिंद की आईनी हिरार्की का दिफा करने के बहाने के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। वहीं एनसी लीडर उमर अब्दुल्ला ने कहा कि जम्मू कश्मीर को यूटी बनाकर 4 साल हो गए। दोबारा रियासत का दर्जा बहाल करने के लिए हुकूमत के पास कोई वाज़ेह रोड मैप नहीं है और ये है कि यूटी एक आर्जी कहा जा रहा है। उन्होंने ट्वीट में लिखा कि सॉलिसिटर जनरल दलाइल की तवज्जो मरकज के नॉर्मलसी के नुक्ते नजर की तरफ मोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। ये एक जाल है जिससे बचना बेहतर है। सुप्रीम कोर्ट को जम्मू कश्मीर में सलामती की सूरत हाल या मामूल पर आने के लिए दरख्वास्त नहीं दी गई। चीफ जस्टिस और दीगर जजों के लिए आसान सवाल यह है कि वो फैसला करें कि आया 2019 में जम्मू कश्मीर में जबरी तब्दीलियां कानूनी और आईनी थी या फिर नहीं। बाकी सब असल मौजू से तवज्जो हटाने की कोशिश है। अपनी पार्टी के सीनियर लीडर गुलाम हसन मीर ने आर्टिकल 370 की बहाली जम्मू कश्मीर के लोगों की ख्वाहिश है। सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 370 से मुतालिक दलाइल देने के लिए सबको काफी वक्त दिया है। उन्होंने वकला के सताइश की सुप्रीम कोर्ट ही इंसाफ दे सकता है और हमें उम्मीद है कि हमें इंसाफ जरूर मिलेगा। आर्टिकल 370 के बारे में हियरिंग हो रही है। पहले हमें ये मान के चलना है कि यहाँ जो जम्मू कश्मीर के लोगों की ये तमन्ना है कि ये रेस्टोर हो। रेस्टोरेशन में अगर कोई इदारा रेस्टोर कर सकता है वो सुप्रीम कोर्ट ही है। सुप्रीम कोर्ट के हम मशकूर हैं कि उन्होंने प्रायोरिटी पे इस केस को लगाया और डे टू डे हियरिंग हो रही है। इससे ये लग रहा है कि उनका जो रोल है वो बड़ा ही सराहनीय है। रहा सवाल जिस तरीके से टाइम दिया गया, जम्मू कश्मीर के लोग मुतमईन हैं इस बात पे कि इनके जज्बात, इनके कानूनी जो आर्गुमेंट्स है, इनका जो स्टैंड है, सुप्रीम कोर्ट ने फुल टाइम दे दिया। हर एक ने अपनी बात ठीक ढंग से पेश की। जम्मू कश्मीर के लोग इस बात पे मुतमईन हैं, चाहे पॉलिटिकल पार्टियां हों, चाहे एनजीओज हों, चाहे और मुख्तलिफ इंडिविजुअल्स हैं जिन्होंने बड़ी मेहनत की और भरपूर तरीके से इस केस की सही अंदाजे में पैरवी की। इस लिहाज से जम्मू कश्मीर के लोग मुतमईन हैं। जम्मू कश्मीर अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर मुजफ्फर शाह ने सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जम्मू कश्मीर में इंतखाबात के हवाले से पूछे गए सवाल का खैरमकदम किया। बयान पढ़ने के हवाले से कहा कि आखिर सही वक्त कब आएगा। मुजफ्फर शाह ने कहा कि हम जम्मू और कश्मीर चाहते हैं, हम जम्मू और कश्मीर चाहते हैं। तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने यह सवाल पूछा कि क्या यूनियन टेरिटरी बनाया जा सकता है और साथ ही साथ जम्मू कश्मीर में जो पॉलिटिकल प्रोसेस है, जो इंतखाबात हैं, वो कब होंगे। इस सवाल पर जिस तरीके का जवाब आया है उसको आप कैसे देखते हैं? बहुत अच्छी बात है, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने आज ये पूछा है। हम तो थक गए पूछ के, और आज सुप्रीम कोर्ट ने पूछा है। अब मरकज़ को जवाब देना पड़ेगा कि कब इलेक्शन करवा रहे हैं। इलेक्शंस आर ड्यू फ्रॉम इयर्स नाउ। अब तो लगभग 8वां-9वां साल होने जा रहा है। कल भी हमने देखा था अहम सवाल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से पूछे गए थे। 2 अहम सवाल के लद्दाख को लेकर के बड़ा सवाल था कि क्या किसी स्टेट को यूनियन टेरिटरी बनाकर डिग्रेड किया जा सकता है और ये पावर कहां से आती है। आज उसी सिलसिले का, उसी कड़ी का अगला सवाल है कि क्या किसी स्टेट को उसको आप यूनियन टेरिटरी बना सकते हैं और उसके लिए पावर कहां से आती है। ये जो अहम सवाल है, लेकिन जिस तरीके का जवाब आया आज, जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट में कहा गया कि लद्दाख यूनियन टेरिटरी रहेगा, उस पर आप क्या कहेंगे? हम उस पर कोई टिप्पणी नहीं कहेंगे, क्योंकि हमारा जो वापस जवाब आएंगे, जो गवर्नमेंट का पक्ष इस वक्त चल रहा है उस पर बाज़ाब्ता तौर प्रिपरेशन ऑलरेडी ऑन है। और जो ऑब्जर्वेशंस माननीय सुप्रीम कोर्ट कर रहे हैं उनका बिल्कुल माकूल जवाब दिया जाएगा। और जवाब ऑलरेडी तैयार है हमारे पास। और मैं पहले भी कह चुका हूँ, आज भी आपके चैनल के द्वारा पूरे मुल्क को कह रहा हूँ कि एक बहुत ही अच्छी इस वक्त ये एक्सरसाइज चल रही है
اور سپریم کورٹ آف انڈیا کے سامنے میں لگ بھگ 70 سال کے بعد آج ایک ایک چیز کو باریکی سے دیکھا جا رہا ہے کہ کیا اس وقت کی سچویشن تھی 1947 میں اور آج ہے کیا, اور کس کو اپنے جو ان نے پرومسز کیے تھے کتنے رکھے ہیں, کتنے نہیں رکھے ہیں, کیا کیا ہے اس چیز کے ساتھ. آج ماننی سپریم کورٹ بھی ان سوالوں کا جواب مانگ رہی ہے. کانسٹیٹیوشن دیکھ رہے ہیں وہ لوگ. اور جو آپ نے یونین ٹیریٹریز کی بات کہی, آپ اسٹیٹ کو یوٹی میں تبدیل کر ہی نہیں سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. تو ہمارے ساتھ مظفر شاہ صاحب تھے جنہوں نے صاف طور پر کہا کہ وہ پرانا جموں کشمیر چاہتے ہیں, جو 1953 پر جو اسٹیٹس تھا وہ تمام چیزیں چاہتے ہیں, اور چناؤ کی مانگ تو تمام راجنیتک پارٹیاں کرتی رہی ہیں. خرم شہزاد, نیوز 18, دلی. ڈیموکریٹک پروگریسو آزاد پارٹی کی ترجمان سجاتا بشیر نے کہا کہ جموں کشمیر میں ریاست کا درجہ بحال ہونا چاہیے اور انتخابات ہونے چاہیے. انہوں نے کہا کہ وہ یہ بات سمجھنے سے بالکل قاصر ہے کہ حکومت نے آرٹیکل 370 کو منسوخ کر کے آخر حاصل کیا اور انہوں نے ایسا کیوں کیا. ریاست کی بحالی کا عہد کرتے ہوئے کافی عرصہ ہو چکا ہے. اب بغیر کسی تاخیر کے ریاست کا درجہ جلد بحال ہونا چاہیے, کیونکہ حکومت کہتی ہے کہ وادی میں حالات معمول پر ہے. سپریم کورٹ نے جیسے بولا ہے کہ گورنمنٹ آف انڈیا سے پوچھا ہے کہ آپ لوگوں کا روڈ میپ تو بتائے, کیونکہ کشمیر کتنے ٹائم سے ایسے وداؤٹ الیکشن ہر ایک چیز ہیفازرڈ ہے, نہ پتا چل رہا ہے لوگوں کو کیا کرنا ہے, کہاں جانا ہے, نہ الیکشنز ہو رہے ہیں, نہ لوگوں کے کام نکل رہے ہیں. تو کیوں نہیں, اگر یہ ہمارا حق تھا, اسٹیٹ تھا, تو اسٹیٹ ہوڈ کیوں واپس لیا گیا؟ آرٹیکل 370 تھا, تو اس پہ اگر ہیئرنگ چل رہی ہے تو سچ ہے سپریم کورٹ ان سے پوچھ رہی ہے کہ آپ ایک روڈ میپ تو بتائیے, اور کیوں نہیں ان کو واپس دیا جا رہا ہے. اینڈ جبکہ ہوم منسٹر نے بہت بار بولا بھی کہ ان کی اسٹیٹ ہوڈ واپس دی جائے گی, تو کب؟ کیا یہ خالی بول رہے ہیں یا ان کا کچھ پلان بھی ہے کبھی کرنے کا؟ مجھے لگتا ہے شاید وہ لوگوں کو اسی میں بہکا رہے کہ ہم لوگ دے دیں گے, بٹ کبھی ان کو, مجھے نہیں لگتا ہے کوئی گورنمنٹ آف انڈیا کا پلان بھی ہے کہ ان کو اسٹیٹ ہوڈ واپس دیا جائے, یا اتنے یہاں حالات اب ٹھیک ہے. جبکہ یہی گورنمنٹ بول رہی ہے یہاں سٹون پیلٹنگ نہیں ہو رہی ہے, یہاں کوئی ہڑتال نہیں ہو رہا, تو اب کس چیز کی الیکشن نہیں ہو رہے؟ تو الیکشنز کروائیے. یہاں لوگوں کی ایک لائف سٹائل تو ایزی کر دے. یہاں لوگوں کی زندگیاں دیکھیے کس طرح پریشانی میں ہے. آرٹیکل ہٹ گیا, اس کا کچھ نہیں پتا چل رہا ہے, جبکہ سپریم کورٹ نے بولا بھی ہے کہ جو بھی پیچھے ہو چکا ہے تو یہ سارا غلط ہو چکا ہے. آرٹیکل ایسے نہیں آپ ہٹا سکتے ہیں, تو کیوں ہٹایا گیا ہمیں نہیں سمجھ آ رہا ہے. اور کیا ان کو ملا وہ ہٹا کے؟ ایک کشمیری کی پہچان تھی آرٹیکل 370. مجھے لگتا ہے گورنمنٹ آف انڈیا کو جلد سے جلد یہاں تو ایک الیکشنز کروانے چاہیے اور اسٹیٹ ہوڈ دینا چاہیے, اور یہاں کے لوگوں کا حق ہے وہ ریٹین کرنا چاہیے. بی جے پی کے ترجمان الطاف ٹھاکر نے کہا کہ آرٹیکل 370 ختم ہو چکا ہے, اور وزیر داخلہ نے کہا کہ صحیح وقت پر جموں کشمیر میں ریاست کا درجہ بحال کر دیا جائے گا. سیاسی پارٹیاں جموں کشمیر میں ہونے والی تبدیلیوں سے الجھن کا شکار ہے. آرٹیکل 370 کی منسوخی کے بعد ہڑتال پتھراؤ ختم ہو چکا ہے, اور کشمیر میں G20 سربراہی اجلاس جیسے اہم پروگراموں کا انعقاد ظاہر کرتا ہے کہ وادی میں حالات معمول پر ہے یا پھر نہیں. ٹھاکر نے کہا کہ ریاست کا درجہ جلد بحال کر دیا جائے گا, اور آنے والے وقت میں جموں کشمیر میں انتخابات بھی ہوں گے. ترقی کی رفتار جموں کشمیر میں پکڑی ہے اور امن بھی قائم ہے. دیکھیے, سی جی آئی کا سٹیٹمنٹ اور جو کنٹینیوسلی 370 پہ جو ابھی کورٹ میں جو ہیئرنگ چل رہی ہے, اس سے بہت سی چیزیں ابھی تک واضح ہو رہی ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ جو پولیٹیکل پارٹیز کل تک بہت شور ہنگامہ کر رہی تھی, ان کو بھی اب واضح اس میں لگ رہا ہے کہ آگے ہونے والا کیا ہے. اور ہمیں 31 اگست تک ویٹ کرنا چاہیے, جب فیصلہ 31 اگست کو آ جائے گا. اور جہاں تک مختلف جو دیکھیے 370 ختم ہو, جس طرح سے ایک حقیقت ہے کہ پارلیمنٹ نے اس کو ختم کیا, اور اسی پارلیمنٹ آن دا فلور دیش کے گرہ منتری اور دیش کے پردھان منتری نے کمٹمنٹ کی تھی کہ جموں کشمیر کو واپس اسٹیٹ ہوڈ کا درجہ دیا جائے گا, اور موزون وقت پہ اسٹیٹ ہوڈ درجہ. ہم اس بات میں نہیں چاہتے, اور نہ یہ کوئی بحث کا پہلو ہے, اور ہمیں یقین ہے, یقین ہی نہیں, ہم آشواس دیتے ہیں لوگوں کو کہ 300 جو اسٹیٹ ہوڈ ہے وہ واپس آ جائے گا, اور جموں کشمیر ایک پھر ریاست بن جائے گی. لیکن 370 ختم ہونے کے بعد جب سے جموں کشمیر یوٹی بنی ہے, اس سے بہت سی جو چینجز ہے وہ یہاں کے ایٹماسفیئر میں آئی. دیکھیے, سٹون بیلٹنگ یہاں آپ کی بند ہوئی ہے, ہڑتال کی جو کیلنڈرز وہ بند ہوئی, یہاں جو مختلف کیلنڈرز نکلتے تھے وہ بند ہو گئی, اور جو یہاں
स्टोन पेल्टिंग या यहाँ जो हुल्लड़बाजी हुआ करती थी, जल से जुलूस निकलते थे, हुर्रियत का वजूद भी 370 खत्म होने के बाद जब से यूटी बनी है वो खत्म हो गए और एकदम आप देखिए कि टूरिस्ट का फ्लो जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया। और सबसे बड़ी जो अचीवमेंट उसमें आप देखने को मिली है कि 70 साल में और खासकर मिलिटेंसी का दौर जब खत्म हुआ और यूटी बनने के बाद आज पहली बार ऐसा पॉसिबल हुआ कि G20 जैसी समिति यहाँ कश्मीर में मुनक़्क़िद हुई। और अब गवर्नमेंट उससे आगे एक कदम सोच रही है कि जो मिस यूनिवर्स का जो टाइटल है वो फंक्शन भी अब कश्मीर में ही होने जा रही है। ये एक चेंज है जो 370 खत्म होने के बाद यूटी में जो कुछ चेंजेस आई हुई है। तो नाजरीन, यहाँ पे खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन फिलहाल रुकेंगे यहाँ पर एक छोटे से वक्फे के लिए।